बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि चीन और पाकिस्तान अब खुद अफ़गानिस्तान में एक्शन लेने जा रहे हैं और वहाँ जितने भी ग्रुप्स हैं जो पाकिस्तान या चीन के ख़िलाफ़ काम करते हैं, भले वो भारतीय ग्रुप्स हों, अमरीकी हों या अफ़गान हुकूमती ग्रुप्स हों, पाकिस्तान और चीन ने खुलकर ऐलान कर दिया है कि अब वो तालिबान के साथ मिलकर इन्हें मारेंगे। और यही नहीं, चीन ने अशरफ गनी को भी पैगाम दे दिया है कि अपना बोरिया बिस्तर गोल करो और निकलो यहाँ से। फिर आपको एक खबर देंगे कि पाकिस्तानी फ़ौज ने अफ़गानिस्तान के अंदर घुस कर कार्रवाई की है। फिर आपको बताएंगे कि तालिबान ने बड़ी तादाद में दहशत गर्दों को पकड़ा है जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम कर रहे थे और पाकिस्तान को अपना वादा पूरा करके दिखाया है। इसकी डिटेल्स भी आपको देंगे और आखिर में आपको बताएंगे कि अब अफ़गान फोर्सेस ने हाथ खड़े कर दिए हैं कि हम लड़ने के काबिल नहीं हैं। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की अपने चीनी हम मनसब वांग यी के साथ मुलाकात हुई और इस मुलाकात के बाद दोनों ममालिक के वज़राए ख़ारजा ने एक मुश्तरका एलामिया जारी किया जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और चीन जॉइंट एक्शन लेंगे अफ़गानिस्तान से दहशतगर्दी के ख़ात्मे के लिए। ये ग्लोबल टाइम्स की खबर है और ये चीन का सरकारी अखबार है। इसकी खबर चीन की हुकूमत की स्टेटमेंट होती है। वांग यी ने कहा कि अफ़गानिस्तान में दहशतगर्द ग्रुप्स मौजूद हैं। भारत का नाम नहीं लिया लेकिन इशारा उन्हीं की तरफ था कि चीन को ऐसे तमाम नेटवर्क्स का खात्मा करना होगा जो अफ़गान सरजमीन को खित्ते में दहशतगर्दी फैलाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। पाकिस्तान और चीन को अफ़गानिस्तान में मौजूद दहशतगर्द ग्रुप्स का ख़तरा है, लिहाजा पाकिस्तान और चीन जॉइंट एक्शन लेंगे और अफ़गानिस्तान में कार्रवाइयाँ करेंगे। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि चंद रोज़ कबल दासू डैम में काम करने वाले चीनी इंजीनियर्स बस हमले में मारे गए और चीन का यह मानना है कि यह हमला तहरीक तालिबान पाकिस्तान यानी टीटीपी और ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट ने मिलकर किया है। और ऐसे तमाम दहशतगर्द ग्रुप्स को आप जानते हैं कि कौन सपोर्ट करता है, कौन इनको फंडिंग करता है, कौन इनको ट्रेनिंग देता है। और पाकिस्तान ने इसीलिए बार बार अफ़गान तालिबान पर प्रेशर डाला कि इन्हें ख़त्म करना है और इसीलिए तालिबान ने काबुल से पहले बॉर्डर वाले इलाके फ़तह किए और ख़ास तौर पर कंदहार और स्पिन बोल्डिक का इलाका। लेकिन चीन और पाकिस्तान के मुश्तरका एलामिया के बाद तालिबान पर मज़ीद प्रेशर पड़ेगा कि वो ऐसे ग्रुप्स और भारतीय नेटवर्क्स का ख़ात्मा करें और अपनी सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने ना दें। और गुज़िश्ता रोज़ तालिबान ने एक बड़ी कार्रवाई की भी है, वो आपको आगे चलकर बताते हैं। हमने आपको बताया था कि DGISI जनरल फैज़ हमीद चीन के दौरे पर जा रहे हैं और वहां जाकर उन्होंने चीन के सामने टेबल पर ऐसे राज खोलने हैं और ऐसे सबूत रखने हैं कि पूरी गेम ही बदलने वाली है। तो इन मुलाकातों के बाद आप चीन की तरफ से जारी की गई स्टेटमेंट्स में बदलाव देख सकते हैं। चीन ने इसी मुश्तरका एलामिया में अशरफ गनी को पैगाम दिया है कि अगर आप अफ़गानिस्तान में अमन नहीं चाहते और आप चाहते हैं कि बैरूनी ममालिक अफ़गानिस्तान के मसले का हल निकालें और वो आप ज़बरदस्ती अफ़गानिस्तान पर इम्पोज करें, तो आपको चाहिए कि आप अपना बोरिया बिस्तर बांधिए और चले जाइए अमेरिका, क्योंकि इस मसले का हल एक पॉलिटिकल सलूशन है और पॉलिटिकल सलूशन की तरफ आप आ ही नहीं रहे। आप कभी चाहते हैं कि यहाँ भारतीय फ़ौज आ जाए, कभी आप चाहते हैं कि अमेरिका यहाँ फ़िज़ाई हमले करता रहे, तो ऐसे तो अफ़गानिस्तान में कभी भी अमन नहीं होगा। तो आप यहाँ से चले जाइए। भारतीय मीडिया ने दावा किया है कि पाकिस्तान ने अफ़गान बॉर्डर क्रॉस करके अफ़गान सरजमीन पर कार्रवाई की है, जिसमें कुछ लोग मारे गए हैं और कुछ गिरफ्तार हुए हैं। पाकिस्तान की तरफ से ऐसी कोई खबर नहीं आई और पाकिस्तान को पूरा हक है कि जब उसे इंफॉर्मेशन मिले तो वो इन ठिकानों पर स्ट्राइक्स करे जहां पाकिस्तान में दहशतगर्दी के मंसूबे बन रहे हों। लेकिन पाकिस्तान कभी बताता नहीं है और ना ही भारत बताता है, क्योंकि बताएगा तो एक्सपोज होगा कि इन लोगों का वहाँ पर काम क्या था, ये लोग वहाँ पर कर क्या रहे थे। चलो, अपनी फ़ौज का तो ये चीख चीख के बताते हैं कि हमने स्ट्राइक्स की हैं, सर्जिकल स्ट्राइक्स की हैं, लेकिन कोई मानता ही नहीं, क्योंकि झूठ भी इतना भोंडा होता है कि कौन मानेगा। जो स्ट्राइक्स करते हैं वो बताते नहीं हैं, उनके बारे में दूसरे बता देते हैं कि इन्होंने आकर स्ट्राइक्स की हैं। जैसे पाकिस्तान ने स्ट्राइक्स की और पाकिस्तान ना तो बता रहा है ना मान रहा है। आपके मुताबिक पाकिस्तान ने स्ट्राइक्स की है और पाकिस्तान नहीं, आप बता रहे हैं। फिर चीन और पाकिस्तान के मुश्तरका एलामिया का तालिबान पे काफ़ी असर पड़ा है और तालिबान किसी सूरत नहीं चाहते कि कोई और मुल्क अफ़गानिस्तान में आकर फ़ौजी ताकत इस्तेमाल करे। गुज़िश्ता रोज़ तालिबान ने स्पिन बोल्दक के इलाके में कार्रवाई की। ये वो इलाका है जो पाकिस्तान के साथ लगता है।
چمن بارڈر والا علاقہ، جہاں کچھ روز پہلے طالبان نے قبضہ کیا تھا اور یہاں جو پاکستان اور افغانستان کے پرچم لہلہا رہے تھے، اب یہاں پاکستان اور طالبان کے پرچم لہلہا رہے ہیں۔ تو ان علاقوں میں طالبان نے کارروائی کی ہے اور افغان فورسز کے اہلکاروں کو بڑی تعداد میں گرفتار کیا ہے اور ان کے ٹھکانوں کی تلاشی کی، تو ان کے ٹھکانوں سے بڑی تعداد میں پاکستانی شناختی کارڈز اور پاکستانی بینکوں کے ATM کارڈز برآمد ہوئے۔ اب ان پاکستانی ID کارڈز اور ATM کارڈز کا یہ کرتے کیا تھے اور اب انہوں نے کیا کرنا تھا یہ آپ کو بتاتے ہیں۔ پہلے تو یہ دہشت گردوں کے لیے بناتے تھے اور پھر انہیں پاکستان بھیجتے تھے دہشت گردی کے لیے، اور انہیں ATM کارڈز بھی دیتے تھے کہ جب انہیں پیسوں کی ضرورت پڑے تو وہ نکال سکیں، اور اس طرح سے یہ پکڑے بھی نہیں جاتے تھے کیونکہ ATM سے کیش نکالنے پر بینک کے پاس کوئی ریکارڈ نہیں ہوتا کہ کیش کس نے نکالا۔ لیکن اب جب بھارتی ٹھکانے جو افغانستان میں تھے وہ یا تو ختم ہو گئے ہیں یا کمزور ہو گئے ہیں، تو اب انہوں نے یہ ID کارڈز دنیا کو دکھانے تھے کہ دیکھیں یہ ہیں پاکستانی۔ ہم کہتے تھے نا کہ 10,000 پاکستانی افغانستان آئے ہیں جو طالبان کے ساتھ مل کر ہمیں مار رہے ہیں، اور پاکستان کیا کہے گا کہ یہ غلط طریقے سے بنائے ہوئے ہیں۔ کیسے یہاں لوگ بکتے ہیں؟ کمزوری کس کی ہے؟ 2 سے 3 لاکھ روپے لگائیں آپ کا شناختی کارڈ بن جاتا ہے، اور متعلقہ افسران یہ نہیں سوچتے کہ یہ ملک کے لیے اتنا بڑا خطرہ ہو سکتا ہے۔ یہاں قدم قدم پر ملک کو بیچنے کے لیے لوگ تیار بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو بہرحال طالبان نے یہ کارڈز برآمد کیے ہیں، اور اب آپ بتائیں کہ ہمیں غنی حکومت پر خوش ہونا چاہیے کہ طالبان حکومت پر؟ کیونکہ غنی ہم سے بڑا گلہ کرتا ہے کہ آپ کا میڈیا بڑا خوش ہے کہ طالبان جیت رہے ہیں۔ آپ کا میڈیا تو پاکستان کے خلاف ترانے چلا رہا ہے، لوگوں کو جنگ کے لیے اکسا رہا ہے کہ آپ نے پاکستان کے ساتھ جنگ کرنی ہے۔ ہمارا میڈیا کیوں نہ خوش ہوں؟ آپ نے قدم قدم پر بھارت کو ٹھکانے بنانے کی اجازت دی ہوئی ہے۔ آپ کی خفیہ ایجنسی NDS بھارت کی راہ کے ساتھ مل کر پاکستان کو دہشت گردی کا نشانہ بنانے کی کوشش کرتی رہتی ہے۔ آپ نے ہمارے خلاف نیٹ ورکس بنائے ہوئے ہیں۔ آپ پاکستان میں بدامنی پھیلانے کی، خانہ جنگی کروانے کی دن رات کوشش کرتے ہیں۔ طالبان ان ٹھکانوں کو ختم کر رہے ہیں، ان نیٹ ورکس کو ختم کر رہے ہیں جو انہوں نے ہمیں زبان دی تھی کہ وہ اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال ہونے نہیں دیں گے، وہ اپنا وعدہ پورا کر کے دکھا رہے ہیں۔ ہمیں تو اوپنلی ان کی سپورٹ کرنی چاہیے، لیکن پھر بھی پاکستان یہ کہتا ہے کہ افغانستان میں اس کی حکومت بننی چاہیے جسے افغان عوام چاہتے ہیں، اور ہم اس حکومت کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اتنا نیوٹرل بیان کس ملک نے دیا ہے اب تک؟ کیونکہ پاکستان نہیں چاہتا کہ وہاں پر بدامنی ہو یا خانہ جنگی ہو۔ اگر عوام کی مرضی کی حکومت بنے گی تو امن ہوگا۔ اشرف غنی حکومت نے افغانی عوام کو پاکستان کے خلاف اتنا بھڑکایا ہوا ہے کہ وہ بھارت کے ترانے گاتے ہیں، پاکستان کو گالیاں نکالتے ہیں، حالانکہ بھارت نے ان کی سرزمین کو ہمیشہ استعمال کیا ہے۔ پاکستان نے ان کا ہمیشہ ساتھ دیا ہے، ان کو کبھی روس سے بچایا، کبھی امریکہ سے بچایا، ان کو پناہیں دی۔ 20 سال سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ افغانستان میں امن ہو۔ $150 ارب کی اکانومی کا نقصان کیا، اور یہ آج بھی انہوں نے لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن کے باہر احتجاج کیا، اور وہاں جو پاکستانی آئے ہوئے تھے اپنے کاموں کے سلسلے میں ان پر ہلہ بولنے کی کوشش کی۔ پاکستانی میڈیا سے کیمرہ چھینا، انہیں تشدد کا نشانہ بنایا۔ یہاں افغان ایمبیسیڈر کی بیٹی اغوا ہونے کا ڈرامہ کرتی ہے تو پوری دنیا میں ہنگامہ مچ جاتا ہے، اور ہماری ایمبیسی لندن میں سیف نہیں ہے۔ اب آپ کو افغانستان کی انٹرنل صورتحال کے بارے میں بتاتے ہیں۔ افغان طالبان عام لوگوں کے لباس میں چھوٹے چھوٹے گروپس کی شکل میں کابل میں داخل ہو چکے ہیں، اور پھر اشرف غنی عالمی میڈیا سے بڑا پریشان ہے، کیونکہ میڈیا پوچھتا ہے کہ آپ تو کہتے ہیں کہ لوگ طالبان سے نفرت کرتے ہیں، لیکن طالبان جن علاقوں میں جاتے ہیں لوگ ان کا ویلکم کر رہے ہیں۔ تو اشرف غنی نے اس سب سے بچنے کے لیے کابل میں نائٹ کرفیو لگا دیا ہے اور سفر پر پابندی لگا دی ہے، نہ تو کوئی آ سکے نہ تو کوئی جا سکے۔ دوسری طرف کنڑ کے علاقے میں شدید لڑائی جاری ہے اور افغان فورسز دھڑا دھڑ ہتھیار ڈال رہی ہیں، اور افغان ایئر فورس کو سٹرائکس کا آرڈر دیا جاتا ہے تو وہ ہاتھ کھڑے کر دیتے ہیں کہ ہم اس قابل نہیں ہیں کہ ہم سٹرائکس کر سکیں۔ ہمارے پاس جو طیارے ہیں ان میں سے 1/3 جو ہیں وہ گراؤنڈ ہو چکے ہیں، وہ استعمال کے قابل نہیں ہیں، نہ انہیں مینٹین کیا گیا، نہ انہیں اپ گریڈ کیا گیا، اور نہ ہمارے پاس کوئی قابل استعمال اسلحہ ہے۔ تو غنی حکومت اب امریکہ سے رابطہ کر رہی ہے کہ آپ ایسے طیارے چھوڑ گئے ہیں، آپ کم از کم ان کو تو مینٹین کر کے جاتے، ان کو اپ گریڈ کر کے جاتے، ان کے لیے اسلحہ چھوڑ کر جاتے۔
تو اس وقت کی صورتحال یہ ہے کہ افغان فورسز ویسے ہی ہتھیار ڈال رہی ہیں. وہ جو امر اللہ صالح کہتا تھا کہ ہم کبھی سرنڈر نہیں کرتے، امریکی فوج یہاں سے نکلی اور 20 دن کے اندر 90% علاقے پر آپ نے سرنڈر کر دیا، اور اب آپ کی ایئر فورس نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں کہ ہم لڑنے کے قابل نہیں ہیں. ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں.